बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नन चिकुम मुंग सरा द 9th क्लास पर लेवल मनी चिकुम टॉपिक दे द बायोलॉजी बायोएनर्जेटिक की नो आगा मुंग सर नजरे रेस्पिरेशन देर पर सिंपल तरीका देर पर आसान तरीका मन द इंशाल्लाह ताला पढ़ाओ मा वगुर तक दे कुंज की समस्या वा इंशाल्लाह ताला कमेंट करो दस्तबा जवाब मिलावेगी खुदा लेक्चर जी दा सिर्फ और सिर्फ द 9th पर लेवल मनी रे सिंपल लेवल मनी इंशाल्लाह ताला बा कल मंगल एफएससी कोर्स शुरू को बाकी के ओबे एफएससी पर लेवल में अपलोड की हाँ प्रासी दे कि बड़ी के मुंग सर द ब्रेकडाउन ऑफ लार्ज फूड मॉलिक्यूल and to small molecule and release energy badi ki mung sara chikum the food large molecule da mung sara small molecule ta badli ki small molecule ta change की और से हासिल की mung sara energy हासिल की mung sara पे एंजाइम चैप्टर की ता सो टॉपिक पे लो एनाबॉलिज्म एंड कैटाबॉलिज्म आगे तजा फिकर बोझे नो फोटो mung sara रही ना मख फोटोसिंथेसिस कर ले फोटोसिंथेसिस mung sara सिर्फ प्लांट्स की केदा बाकी के mung sara मतलब जरा खुराक जोड़े दा ठीक दा अनु आगे mung sara तो एनाबॉलिज्म और बड़ी की mung sara योशे से की माती की खुराक माती की स्मॉल पीसेस तक बदलेगी और तो से रिलीज की एनर्जी रिलीज की मतलब बिल्कुल मुंग सर फोटोसिंथेसिस उल्टा है तो रिस्पिरेशन मुंग सर हा का प्रासी थी बड़ी की मुंग सर लार्ज फूड मॉलिक्यूल थी अगर स्मॉल मॉलिक्यूल तक बदल छी और से रिलीज की एनर्जी रिलीज की द का प्रासी तमंग से रिस्पिरेशन मुंग सर वेरी शूट और द रिस्पिरेशन छी दा मुंग सर पसली और में की सेलुलर लेवल में की पसली और में की सेलुलर लेवल में पसल के मुंग सर की देखो उस मखदब जो बियोबा कि पसल की मुंग सर संग की दामुक सर से केटाबॉलिक प्रोसेस सर मुक सर केटाबॉलिक प्रोसेस ना मतलब का शो या मुक सर डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है परी की मुक सर मॉलिक्यूल की माती की परी की मुक सर लार्ज मॉलिक्यूल स्मॉल मॉलिक्यूल के बदले की और से रिलीज की एनर्जी रिलीज की मतलब मुक सर मेटाबॉलिक जो किस्म दे सीधी तमंग सेल शो केटाबॉलिक प्रोसेस दे इशू एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस परी की मुक सर एनर्जी रिलीज की नो तमंग एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस होता है इशू और दाबल मुंग सरसरा आल लिविंग ऑर्गेन दामुंग सर हर किस्म लिविंग ऑर्गेन की ग्रामुंग सर प्लांट्स की ग्रामुंग सर एनिमल की ग्रामुंग सर माइक्रो ऑर्गेनिज्म की पटोरी की मुंग सर रेस्पिरेशन की जगह की हर यो लिविंग ऑर्गेनिज्म का हर यो जानदार चीज का हर यो ज्वलंत चीज का मुंग सर एनर्जी जरूरत है और जिकर और सर एनर्जी आगे तो मिलावी कि आप खपल जन कई लिहाजा जिसम हम लिविंग ऑर्गेनिज्म दुनिया पर सर में मौजूद है और टोल की रेस्पिरेशन की और आगे बची एनर्जी बची खपल हासिल है हां उस आगे बेला खबर है कि वजन ऑर्गेन की मुंग सर रेस्पिरेशन यो किस्म की बबल की मुंगसरा रेस्पिरेशन बल किस्म की अगर भाई इंशाल्लाह मखे दजू औ भी होगा ठीक दा उस मुंगसरा द रेस्पिरेशन सरा जी टाइप्स राजी यो दे मुंगसरा एनएरोबिक रेस्पिरेशन और बल मुंगसरा एरोबिक रेस्पिरेशन एनएरोबिक रेस्पिरेशन मुंगा सतेले शो एंड द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन दा मुंगसरा हा किस्म रेस्पिरेशन दे हा किस्म मेटाबॉलिक प्रोसेस दे दा मुंगसरा ऑक्सीजन ना बगैर की दी ऑक्सीजन जरूरत नहीं अल्टुकार सम टाइम फर्मेंटेशन إذا كنا كلام نقول شو fermentation or هم ويله شو anaerobic respiration is also called fermentation दामुक सर बच्चा की माइक्रो ऑर्गेनिज्म समटाइम ह्यूमन सेल्स दामुक सर पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म की खासकर बैक्टीरिया शो यीस्ट शो वगैरह जिकी मुंग सर से की एनएरोबिक रेस्पिरेशन की परी की मुंग सर ढेर कम एनर्जी जुड़ी की 2 एटीपी मुंग सर पर पहले जुड़ी की और बल्ला समटाइम ह्यूमन सेल और कल ना कर मुंग सर पर इमरजेंसी टाइम की जे सेल दा एनर्जी जरूरत थी बता के टाइम की मुंग सर पर ह्यूमन सेल की हम की चिकला मतलब दारे जे ह्यूमन चीज दे मंडी तरली हो या पर ब्रून मरी खी बायो जे की बजे की बता के टाइम की चिकुम रेस्पिरेशन की आगा मुंग सर की एनएरोबिक रेस्पिरेशन की बाकी बन की मुंग सर लैक्टिक एसिड जुड़ेगी इंशाल्लाह मखते बजू आगा वो लैक्टिक एसिड ह्यूमन सेल की संग जुड़ेगी very important at industrial level तदीन अलावा एनएरोबिक रेस्पिरेशन मकसद इंडस्ट्रियल परिवहन में रिजत अहम दे इंडस्ट्रियल परिवहन में संग अहम दे जका अहम दे जो मुख्तलिफ किस्म इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स चीज़ी आगा मुंग सर एनएरोबिक रेस्पिरेशन बदरा मन जुड़ेगी तो फर्मेंटेशन बदरा मन जुड़ेगी लेकिन आसान मिसाल बस दासुल्ला के अचार उद अचार ची पिकल ची वर्तन ची दा मुंग सर कुम प्रोसेस में जुड़ेगी फर्मेंटेशन प्रोसेस में जुड़ेगी बड़ी मुंग मुख्तलिफ किस्म फ्रूट्स वेजिटेबल दा इस्तेमाल की और द माइक्रोब बदरा मन माइक्रो ऑर्गेनिज्म बदरा मन दरी फर्मेंटेशन की और आगा मुंग सर चेंज की अचार होता चेंज की दक से मुंग सरा पपूर की मास्टर जुड़ेगी नो दा बताओ हर पूर गिल की मास्टर जुड़ेगी और जदीना शायद सुपली खबर ना मास्टर संग जुड़ेगी उन दक पेचरी दी की चिकुम बैक्टीरिया दा खबर अमल की और आगे की चिकुम लैक्टोज थी आगे से बदल ची लैक्टिक एसिड बदल ची और हा लैक्टिक एसिड मतलब दारे
پای کې چې کوم پروتین دی پاګه باندې عمل وکي او هغه ټیکسچر هغه خوند بدل کی موږ سره ماسته چې جوړيږي اچار چې جوړيږي بریډ د روټي چې جوړيږي دا ټول په کوم پروسس باندې جوړيږي په فرمنټیشن پروسس باندې جوړيږي کله کله کې تاسو خیال وکړئ په کور کې دا زنانه چې هغه وړو واغږي او هغه به ډېر ټایم لپاره کیږي ډېر ټایم لپاره کیږي دا وړو راو پړسيږي شروع پړسيږي نو باندې کې موږ سره چې کوم بکټیریا د هغه خپل عمل کړي او هغه وړو خلک څه خمبيره شو دا خمبيره ځکه شو چې باندې کې یو بکټیریا عمل کړي نو هغه وړو خمبيره کی نو هغه به موږ سره ډوډۍ شي خمبيره یو موږ سره پتیره ډوډۍ هغه خمبيره نه هغه کلکی هغه په غټه من جوړي په غټه من ډایرکټ بخي کې نو هغه به پتی وروړي او چې کله موږ سره دا وړو تاکي خو لډیر ټایم لپاره هغه کې چې خاص قسمه بکټیریا د خپل عمل کې او دا وړو ته کې خمبيره کې بیا کور کې ورته خمبير ورته ویل شي ٹھیک ده نو دا موږ سره په انډستریال لیول باندې ان ایروبیک ریسپیریشن ډیر زیاتره اهم دي بیا موږ سره د ان ایروبیک ریسپیریشن هم سره د ټایپس راځي جو ته ویل شي الکوهولیک فرمنټیشن او بل ته ویل شي لیکټیک اسید فرمنټیشن اوس راشي الکوهولیک فرمنټیشن څه ویل شي چې باندې کې موږ سره مطلب دا ایتانول الکوهول وغیرہ راشي نه جوړيږي نو راشي اگر ان یست دا موږ سره بچی کیږي یو خاص قسم مایکرو ارګانیزم د یست په باغی کیږي سم بکټیریا بزنه ځینې بکټیریا کې موږ سره کیږي او دې کې موږ سره چې کوم سټیپس دي هغه موږ سره یو سټیپ دی فرست سټیپ چې هغه موږ سره شو ګلایکالیس سره شو مخکې به راځو په ایروبیک ریسپیریشن کې موږ سره ګلایکالیسیس کیږي لہذا د ایروبیک ریسپیریشن او د ان ایروبیک ریسپیریشن دا یو سټیپ موږ سره سیم دی موږ سره ګلایکالیسیس دا موږ سره ان ایروبیک ریسپیریشن کې اولنې سټیپ دی او دا موږ سره په کوم ځای کې بګي د سیل چې کوم سایټوپلازم نه باغی کې بګيږي په دې کې څنګه چل کېږي ګور آسان چلې ما یو سیمپل ریاکشن لیکل سګران خبره به کې نشته کوم چې موږ سره د ګلوکوز او د خوراک چې کوم یو مالیکول د ګلوکوز یو مالیکول دا موږ سره څه کنورټ شي 2 پایرویک اسید مالیکول ته بدل شي دا C3H4O3 دا چا فارمولا دا پایرویک اسید دا خو په دا یو ګلوکوز مالیکول موږ سره څو جوړ شي 2 پایرویک اسید دا 2 ما ځکه لیکل دا دغه نه دی د بیلانس نه دی دا 2 شي دا سره چې د 2 پایرویک اسید موږ سره جوړیږي ټیک دا په بدل مارکر باندې لیکل نو دلته موږ سره یو ګلوکوز مالیکول 2 پایرویک اسید ته شي بدل شي په دغه دوران کې موږ سره 2 ADP څخه بدل شي 2 ATP ته کنورټ شي چې او کوم چې موږ سره کو انزیم دی NAD هغه څه بدل شي NADH ته بدل شي نو دلته موږ سره د NAD څه شو ریډکشن شو هغه څه بدل شو NADH ته بدل شو ټیک ده اوس په سیکنډ سټیپ کې دغه ګلایکالیسیس په سیکنډ سټیپ کې څه چلو شي چې کوم موږ سره کو انزیم دی NADH دا واپس اکسیډیشن وشي او هغه څه بدل شي NAD ته بدل شي او دلته موږ سره چې کوم پایرویک اسید دی هغه څه بدل شي ایتانول ته بدل شي څه بدل شي ایتانول ته C2H5OH دا موږ سره د ایتانول فارمولا ده ټیک شو الکوهول دی چې کوم موږ سره فنکشنل ګروپ OH راځي دا موږ سره الکوهول او پلس د دې کې څه کاربن ډای اکساید هم خارج شي ځکه کله نه کله خیال وکړئ دا چې کوم خمبيره روټي پرې طبقه منو ویندا شراو پړسيږي دا غي وجه دا چې په دې کې چې کوم سره کاربن ډای اکساید هغه ببل سي هغه درې نه شي والو سي ټیک شو او چې کوم سره الکوهول دی په دې کې هغه پرې وړو کې جوړ شي هغه څه شي اواپوریټ شي روټي موږ سره خمبيره روټي بیا ټیک دا ځکه چې هغه کې ټایم اوخته هغه کې بکټیریا خپل عمل کوي دیم نمبر چې کوم موږ سره د لیکټیک اسید فرمنټیشن هم دغه سیم طریقه کار دی دا موږ سره بچا کیږي مین مایکرو ارګانیزم دا موږ سره بډې چې مایکرو ارګانیزم بکټیریا وغیرہ مختلف قسم بکټیریا کیږي او سم ټایم هیومن مسل سیل او کله کله موږ سره په هیومن مسل سیل کې دلته د ما او وی چې ان ایروبیک ریسپیریشن موږ سره په هیومن مسل سیل کې کېږي چې هغه کوم یو ان ایروبیک ریسپیریشن دی هغه لیکټیک اسید فرمنټیشن دی چې کله موږ سره انسان منډه تر ډېر وي ایکسرسایز ډېر وکړي او مطلب دا په غرور باندې ډېر وکړي که تاسو خیال وکړئ چې سهار باندې هغه پاتې هغه پتونان دي سین خدي او هغه مسل سین خدي خواږه دردونه کوي او دغه به کې جوړ شي هغه ماس باندې به کې جوړ شي دغه ماس به کې جوړ شي د لیکټیک اسید به کې جوړ شي ټیک ده دا ویل ګرځېدو سره د وخت تیریدو سره خپل حل شي ختم شي ټیک ده اوس په دې کې هم د خشل کېږي چې کوم ګلایکالیسیس په سایټوپلازم کې بکیږي بری کوم سره یو ګلوکوز مالیکول چې هغه موږ سره اکا 2 پایرویک اسید ته بدل شي او کوم چې 2 ADP هغه څه کنو چې 2 ATP ته کنورټ شي بری کې موږ سره نت ګین ATP سره 2 راځي او بری کې سره 2 راځي او دلته دوباره په سیکنډ سټیپ کې به موږ دغه پایرویک اسید چې دا به څه بدل شي لیکټیک اسید ته بدل شي او دغه د NADH به دوباره څه شي دوباره بدل شي اکسیډیشن وشي او دا به څه بدل شي NAD ته بدل شي NAD ته بدل شي او دلته څه جوړ شي لیکټیک اسید به جوړ شي اوس وځه تاسو یو مثال لا کوم یوګرټ چې ویل شي ماسته چې ورته شي دهي چې ورته شي په کې کورونه کې د پایونه جوړيږي نو بلې کې چې دا یوګرټ چې دا پي چې دا
देखिए यो बैक्टीरिया अमल की दा पैसा की खराब की आगे की चुकुम लेक्टोज आगे से बदल की लैक्टिक एसिड बदल की और दगा लैक्टिक एसिड चीनी पर पय की चुकुम प्रोटीन की पागे मैंने अमल की और दगा चुकुम द पय आगे कलर दे टेक्सचर दे आगे से बदल छी मसो बदल छी और मतलब दारे खोनी बदल छी टेस्ट बदल छी रंगी बदल छी और कल ना कल छी जनाना मास्टर जुड़े अول ऑलरेडी तैयार माया होते थी सही वाला माया दगा माया के ऑलरेडी बैक्टीरिया मौजूद है आगे दा पे जर से बदल की मस्तो बदल की और अच्छी तो मास्टर जोड़ा टेम बेडर लगी और चिकन और दाम माया वाचे बेटेम देर कम लगी और दस ओळो मिसाल होंगे चिकन तो ओळो खम बिना कई दा जनाना लगी जड़ो हकुम ओळची दो आगे गली नदी ओळो ना दो लक मन जैसे ओ पेड़ प्रीति यानी वा पेड़ प्रीति और चिकन ने भी ओळो आगे की दा पेड़ और बड़ी मेंस की आगे के अगर जड़ी पीढ़ी की ऑलरेडी फर्मेंटेशन छे बैक्टीरिया खपल अमल करे और ओळे खम बिरा कड़ी और चिकन हम ना जाड़ा यो पेड़ पेरी ओ नहीं ओळो की खा नोरा ऑलरेडी रिजर्व खम बिरशी और का कदा ओळ पेड़ जड़ा पेड़ पे की शर्त की नहीं बे के टाइम देर बनेगी ठीक है हाँ उस मुंग सर बेम नंबर चिकुम रिस्पायरेशन दे आगा मुंग सर चले एरोबिक रिस्पायरेशन सो एरोबिक रिस्पायरेशन उस दाम सर इन एरोबिक रिस्पायरेशन बड़ी के मुंग सर ऑक्सीजन जरूरत ना और रकम एनर्जी बा जुड़ेगा ठीक है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ऑफ मसल ऑफ द ह्यूमन कल ना कल की उस एरोबिक रिस्पायरेशन सर अगर इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन क्या मुंग सर ऑक्सीजन पर मौजूदगी की ठीक दा कि बड़ी के मुंग सर ऑक्सीजन वो मौजूद है और बल्ला ऑक्सीजन दा खसूसियत है फ्यूल कार की दा मुंग सर द जदी द सजीरो प्रॉपर्टी दी रजा दा यो शेष वजई कंप्लीट